कारी सुहेब अहमद मीर मोहम्मदी मौजूदा दौर के मारूफ इस्लामी स्कॉलर और मुबल्लिग हैं। दीन इस्लाम की तबलीग और तशहीर के लिए निहायत ही धीमे और मीठे अंदाज में अपने लेक्चर्स की वजह से वो मशहूर भी हैं और इन लेक्चर्स की सोशल मीडिया पर मौजूदगी की वजह से हजारों लाखों लोग इनसे इस्तेफादा करते हैं। कारी सुहेब मोहम्मदी को ये एजाज भी हासिल है कि वो काफी अरसा सऊदी अरब के शहर रियाज में भी दर्स देते रहे हैं और अपने क़याम सऊदी अरब के हवाले ही से उन्होंने पिछले दिनों एक इंतहाई ईमान अफरोज वाक़या सुनाया कि जो एक ऐसे सऊदी शहरी से मुतल्लिक था जिसने आखिरी उम्र में आके तौबा की थी और फिर इंतकाल के बाद बाज़ शरई वजूहात की बिना पर जब उसकी कब्र कुशाई की गई तो लोगों ने क्या हैरानकुन मंजर देखा। ये तमाम तर तफसीलात आप तक आज की वीडियो में पहुंचाएंगे, लेकिन आगे बढ़ने से पहले रेड बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके आप हमारे सब्सक्राइबर जरूर बनिए ताकि ऐसी खूबसूरत वीडियोस आपकी रोजमर्रा जिंदगी में शामिल रहें। कारी सुहेब अहमद मीर मोहम्मदी फरमाते हैं कि एक रोज रियाज में वो दर्स देने से फारिग हुए तो उनके साथी ने वाकया उन्हें सुनाया कि एक मकामी सऊदी शहरी थे। जिंदगी तो उन्होंने जैसे तैसे बसर की, लेकिन बुढ़ापे में आकर अल्लाह ताला ने उन्हें समझ अता फरमाई और उन्हें ये तौफीक दी कि अपनी गलतियों कोताहियों पर वो अल्लाह ताला से माफी मांग सके, अपनी जिंदगी के तर्ज अमल को ऑल्टर करके अल्लाह की जानिब आ जाएं। उसने इबादत का सिलसिला शुरू किया तो काफी कोशिश के बावजूद बुढ़ापे की वजह से उसकी जुबान पर लफ्ज नहीं चढ़ते थे। कारी सुहेब बताते हैं कि वो बूढ़ा सऊदी शहरी उनके दोस्त के पास आया और आकर पूछा कि मौलाना मैं एक मसला दरियाफ्त करना चाहता हूँ, मुझे सिर्फ कुल हुवल्लाहु अहद, कुल आऊज़ु बिरब्बिन नास, कुल आऊज़ु बिरब्बिल फलक ये 3 सूरतें आती हैं। मैं नमाज में बस यही सूरतें पढ़ता रहता हूँ और एक एक घंटा क़याम में खड़ा रहता हूँ इस नदामत में कि मैंने अपनी पूरी जिंदगी ज़ाया कर दी है। मुझे बस जो कुछ आता है अल्लाह की बारगाह में खड़े होकर मैं वही दोहराता रहता हूँ, तो क्या मुझे अपने इस अमल पर नेकी तो मिलेगी ना। मौलाना के साथी ने उन्हें बताया कि वो शख्स नमाज पढ़ने के बाद कुरान पाक पर हाथ फेरता जाता था। अब कुरान तो वो पढ़ा नहीं था, लेकिन हर आयत पर उंगली फेरते हुए बस यही कहता जाता था कि ऐ अल्लाह, मैं जानता तो नहीं कि ये क्या तूने कहा है, लेकिन इतना मैं जरूर जानता हूँ कि ये सब सच है। कारी सुहेब फरमाते हैं कि उनके दोस्त ने बताया कि एक रोज फिर ऐसा भी आया कि उस शख्स का इंतकाल हो गया और उसकी तदफीन कर दी गई। कुछ अरसे के बाद इलाके में बारिशें हुई तो सैलाब आया, जिसकी वजह से वो सारा पानी उसकी कब्र में भी दाखिल हो गया। किसी शख्स को ख्वाब आया जिसमें मरहूम ने अपने इस हाल के बारे में उसे बताया तो जाकर देखा गया तो बिल्कुल ऐसा ही था। चुनाचे उलमा की राय लेने के बाद फैसला ये किया गया कि उनकी कब्र तब्दील कर दी जाएगी, यानी उनका जस्दे खाकी किसी और जगह मुंतकिल कर दिया जाएगा। और जब ये काम करने के लिए कब्र कुशाई की गई तो लोग ये देखकर हैरान रह गए कि उनके जस्दे खाकी में कब्र के अंदर एक अजीबो गरीब किस्म का फल पड़ा हुआ था। कारी सुहेब को उनके साथी ने बताया कि लोगों का कहना था कि अल्लाह जानता है कि हमने अपनी पूरी जिंदगी में इस तरह का फल नहीं देखा था और ऐसी मिठास नहीं चखी थी, और ये इस बात की अलामत थी कि कुरान से मोहब्बत की वजह से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसकी कब्र को जन्नत के बागात में से एक बाग बना डाला था। तो चाहे थोड़ा पढ़ें या ज्यादा पढ़ें, अपनी रोजमर्रा जिंदगी में कुरान पाक को शामिल जरूर रखें, और अगर हम कुरानी तालीमात को अपनी इस जिंदगी पर लागू कर लें तो फिर तो क्या ही बात है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक फरमान आप तक पहुंचाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, रोजा और कुरान क़यामत के दिन बंदे की सिफारिश करेंगे। रोजा कहेगा, ऐ मेरे रब, मैंने इसे दिन में खाने पीने और शहवत के काम से रोके रखा था, लिहाजा इसके बारे में मेरी शिफात कबूल फरमा। कुरान पुकारेगा, ऐ रब, हमने इसे रात में सोने से रोके रखा था, लिहाजा इसके बारे में मेरी सिफारिश कबूल फरमा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला इन दोनों की सिफारिश कबूल फरमा लेगा। ख़वातीन हुज़रात, जो पहला वाक़या कारी सुहेब के हवाले से हमने आपके गोश गुजार किया है, बिल्कुल इसी से मिलता जुलता वाक़या कुछ अर्सा कबल हिंदुस्तान में भी पेश आया था कि जिसमें एक मरहूम शख्स के कुरान से मोहब्बत का मोज़ा देखकर पूरा गाँव मुसलमान हो गया था। गाँव में ये वाहिद मुसलमान थे, इन्होंने जिंदगी भर शादी नहीं की थी। खानदान वाले आहिस्ता आहिस्ता या तो दुनिया से रुखसत हो गए या फिर ये इलाका छोड़कर चले गए। ये शख्स इसी गांव में मुकीम रहा, यहीं पर अपनी पूरी जिंदगी इबादत करते हुए गुजार दी। और फिर जब इस शख्स का इंतकाल हुआ तो चूंकि इसकी तजहीज़ व तकफीन के लिए कोई भी यहाँ पर मौजूद नहीं था, चुनाचे गाँव वालों ने ये जिम्मेदारी उठाई और इर्द गिर्द के इलाके से मुसलमान आलिम और कुछ मुसलमानों को बुलाया ताकि इसकी तदफीन की जा सके। मुसलमानों के पुराने कब्रिस्तान में इस शख्स की तदफीन के लिए इसकी मैयत को जब लाया गया और एक बोसीदा कब्र देखकर उसके साथ ही इसकी कब्र खोदना शुरू की गई तो बोसीदा कब्र की मिट्टी नरम हो जाने की वजह से गिर गई। उस वजह से उस कब्र में मौजूद मैयत के पांव नजर आना शुरू हो गए। कब्र की खुदाई करने वालों ने जब उस कब्र में झांक कर देखा तो उनके होंठों पर मुस्कुराहट फैल गई। लोगों के
دریافت کرنے پر انہوں نے بتایا کہ پہلی مرتبہ قبر دیکھی ہے کہ جس کے اندر بھی پھول کھلے ہیں۔ علماء کی مشاورت سے اہل علاقہ نے یہ فیصلہ کیا کہ آدھی قبر تو پہلے ہی ڈھہ چکی ہے، کیوں نہ پوری قبر کو کھول کر یہ دیکھا جائے کہ اندر ماجرا ہے کیا اور اس قبر کی دوبارہ تعمیر کر دی جائے۔ خواتین حضرات، چنانچہ اس قبر کشائی کا پروسیس شروع کیا گیا اور جب قبر پوری طرح کھل گئی تو لوگ ایک مسحور کن منظر دیکھ کر حیران رہ گئے۔ اس قبر کے اندر خود رو جھاڑیوں پر پھول کھلے ہوئے تھے اور اس میں سے بے حد خوبصورت خوشبو اٹھ رہی تھی، اور اس سے بھی زیادہ حیران کن منظر تو یہ تھا کہ یہاں دفن شدہ میت کے کفن کی چادر ذرا برابر میلی نہیں ہوئی تھی۔ مقامی آبادی کے حیران ہونے پر مسلمان علماء نے انہیں بتایا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک فرمان ہے کہ مومن کی قبر جنت کے باغات میں سے ایک باغ بنا دی جاتی ہے۔ بہرحال اس قبر کشائی کے بعد اس میت کی دوبارہ تدفین کر دی گئی، لیکن لوگوں کے دل میں یہ خیال باقی رہا کہ آخر جانا جائے یہ شخص تھا کون، اور اس کے دنیا میں ایسے کون سے اعمال تھے کہ اللہ رب العزت نے اس کی موت کو بھی دوسروں کے لیے ایک خوبصورت مثال بنا کر پیش کیا۔ اب اس گاؤں سے مسلمانوں کی آبادی تو ہجرت کر چکی تھی، لیکن پھر بھی تلاش کرنے والے کھوج لگاتے لگاتے ایک ایسی جگہ پر پہنچ ہی گئے کہ جس کے متعلق انہیں گمان تھا کہ یہاں پر اس شخص کے رشتہ دار ضرور موجود ہوں گے۔ اس گاؤں سے رخصت ہو جانے والے مسلمانوں سے رابطہ قائم کر کے جب وہ کھوج لگاتے لگاتے اس کی فیملی ممبرز تک پہنچے تو ان کی ملاقات ایک انتہائی نحیف اور ضعیف بڑھیا سے ہوئی۔ اس ضعیف خاتون سے گاؤں والوں نے سوال کیا کہ اس شخص کا ان سے کیا تعلق ہے، تو انہوں نے جواب دیا کہ وہ میرا خاوند تھا، اس کی جوانی ہی میں وفات ہو گئی تھی اور آج سے کئی عشرے پہلے اسے اس قبرستان میں دفن کیا گیا تھا اور اس کی وفات کے بعد میں نے وہ گاؤں چھوڑ دیا۔ لوگوں نے اس بڑھیا سے سوال کیا کہ آخر تمہارے خاوند کا ایسا کون سا عمل تھا کہ مرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے اس کی قبر کو جنت کے باغات میں تبدیل کر دیا؟ اس بڑھیا نے جواب دیا، ایک اس کا معمول ضرور تھا کہ جسے اس نے کبھی نہیں چھوڑا تھا۔ بدقسمتی سے میرا خاوند قرآن کی تلاوت کرنا نہیں جانتا تھا، لیکن جب وہ نماز فجر ادا کرنے جاتا اور نماز ادا کرنے کے بعد لوگ وہیں پر بیٹھ کر قرآن پاک کی تلاوت کرتے تو وہ روتا ہوا گھر واپس آتا اور کہتا کہ میں کس قدر بدنصیب ہوں کہ اللہ تعالیٰ کا کلام پڑھ ہی نہیں پاتا۔ وہ گھر میں آ کر قرآن کھولتا، اس کے سامنے جو بھی آیات آتی ان پر انگلی پھیرتا رہتا اور ساتھ ساتھ کہتا رہتا کہ اے اللہ، تو نے اس کتاب میں جو کہا ہے وہ برحق ہے۔ وہ کافی دیر تک اسی طرح سامنے آنے والی ہر آیت پر انگلی پھیر پھیر کر یوں ہی روتے ہوئے اللہ سے گفتگو کرتا رہتا، حتیٰ کہ قرآن پاک کے اوراق اس کے آنسوؤں کی وجہ سے بھیگ جاتے تو وہ قرآن پاک کو بند کر کے دوبارہ سے رکھ دیتا۔ میرے شوہر کا یہ معمول اس کے مرتے دم تک قائم رہا اور شاید یہی وہ عمل ہے جو قبر میں اس کی مغفرت اور راحت کا سبب بن گیا۔ اللہ تعالیٰ کو اس کی اپنے کلام سے محبت اس قدر پسند آئی کہ اللہ رب العزت نے اس کی قبر کو جنت کے باغات میں تبدیل کر دیا۔ کلام الہی سے محبت کی یہ کرامت دیکھی تو وہ غیر مسلم جو تجسس کے مارے اس ضعیف خاتون سے ملنے آئے ہوئے تھے، انہوں نے وہیں پر کلمہ پڑھ کر اسلام قبول کر لیا اور بعد میں اس مرد مومن کی کرامت کی وجہ سے اس گاؤں میں بھی دائرہ اسلام میں داخل ہونے کا فیصلہ کیا۔ تو اللہ سے یہی دعا رہنی چاہیے کہ وہ ہمیں قرآن پڑھنے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اگر آپ کے دل کی بھی یہی خواہش ہے تو کمنٹ سیکشن میں آمین ضرور لکھیے گا۔ اس ویڈیو کو لائک کر کے فیس بک اور واٹس ایپ کے ذریعے دوسرے لوگوں کے ساتھ شیئر بھی کیجیے گا، اور ایسی ہی اسلامی اور معلوماتی ویڈیوز فیوچر میں حاصل کرنے کے لیے ریڈ بٹن پر کلک کیجیے اور بیل آئیکن کو پریس کر کے ہمارے چینل کے سبسکرائبرز بن جائیے۔ بہت جلد آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اپنا اور ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔